अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोफेसर हकीम में मोहम्मद खलील एक बड़ी अहम वीडियो के साथ आपके पास हाज़िर है। नाज़रीन, जैसे जैसे मॉडर्न दौर में हम घुसते जा रहे हैं, वैसे वैसे मर्ज़ भी अजीबो-गरीब से आ रहे हैं। तो मैं अपनी वीडियो में अक्सर कहता हूँ कि आप लोग नेचर की तरफ आएँ और बीमारियों को अपने ऊपर कम सवार होने दें। आज हम जिस मर्ज़ पे बात करेंगे वो है दर्द शकीका, माइग्रेन, जिसको हम आधे सर का दर्द भी कहते हैं। इसको आधे सर का दर्द इसलिए कहते हैं कि ये कभी दाईं तरफ होता है या कई लोगों में ये बाईं तरफ होता है, और जब ये शिद्दत इख्तियार करता है तो फिर ये पूरे सर में भी होता है। तो फिर पता नहीं चलता कि दर्द दाईं तरफ हो रहा है या बाईं तरफ हो रहा है, वो पूरे सर को अपने घेरे में ले लेता है। दर्द शकीका बाज़ ख़ानदानों में ये मौरसी में देखी गई है। अगर आपके वालिद वालिदा या फैमिली में है तो आगे ये औलाद में भी मुंतकिल होती है। अगर वालिद को या वालदा को दर्द शकीका है तो 50% चांस है कि ये आगे औलाद में भी मुंतकिल होती है, किसी बच्चे में मुंतकिल होगी। अगर वालिद और वालदा दोनों को है तो फिर इसके 75% चांस होते हैं कि ये आगे औलाद में मुंतकिल होगी। इसके अलावा इसकी सबसे बड़ी वजह जो है वो हार्मोन की खराबी भी है। खासकर ये दर्द जो है ना, ये औरतों में ज़्यादा देखने में आता है। औरतों में एक एस्ट्रोजन हार्मोन होता है जिसकी कमी बेशी की वजह से भी ये दर्द देखने में आता है। और वो औरतें जो खासकर माना हमल फैमिली प्लानिंग की मेडिसिन इस्तेमाल करती हैं, उसकी वजह से उनके हार्मोन डिस्टर्ब होते हैं, तो उनमें ये अक्सर देखने में आता है कि दर्द शकीका में वो मुब्तला हो जाती हैं। इसके अलावा ऐसे मरीज भी देखे गए हैं जो ज़हनी दबाव का शिकार रहते हैं। ज़रा सी कोई बात की, ज़रा सा कोई उनके मिजाज के ख़िलाफ़ काम हुआ तो फ़ौरन उन्होंने टेंशन लिया और सर दर्द शुरू हो गया। और चिड़चिड़ापन ऐसे मरीजों में अक्सर देखा जाता है। इसकी एक बड़ी वजह कब्ज़ भी है। तिब्ब यूनानी में कब्ज़ को उम्मुल अमराज़ भी कहते हैं, इसीलिए कहते हैं कि इसकी वजह से कई मर्ज़ पैदा होते हैं। कब्ज़ इसकी एक बहुत बड़ी वजह है। मैंने अपनी प्रैक्टिस में जितने मरीज देखे हैं उनमें ज़्यादातर जो लोग हैं वो मिर्दे की खराबी के मरीज आते हैं, और वो गैसेस वगैरह कब्ज़ की या मिर्दे की वजह से जो गैसेस होती हैं वो सर को पड़ती हैं, तो ये सर दर्द शुरू हो जाता है जिसको हम दर्द शकीका कहते हैं। इसके अलावा नींद बहुत ज़्यादा लेना, ज़रूरत से ज़्यादा सोना या नींद का बहुत कम लेना, ये भी एक इसकी बड़ी वजह है। नाजरीन, बाज़ ऐसी खुराकें हैं जो हम इस्तेमाल करते हैं, उसकी वजह से भी ये दर्द शकीका देखने में आ रही है। ख़ासकर पनीर का इस्तेमाल, ऐसे लोग जो चॉकलेट का बहुत ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, चाय कॉफ़ी का ज़रूरत से ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, तो ऐसे लोगों में भी ये देखने में आती है। इसका सबसे बेहतरीन जो तशख़ीस का ज़रिया है वो अलामात होती हैं। मरीज़ जब रूबरू बैठता है तो उसे पूरी केस हिस्ट्री ली जाती है, उसकी अलामात ली जाती हैं, और उसका नब्ज़, उसका मजाज देख के तो फिर हम डायग्नोज करते हैं कि ये सादा सर दर्द है या दर्द शकीका है। इसमें दोनों में फ़र्क होता है और दोनों का इलाज भी डिफरेंट होता है। इसके अलावा अगर MRI वगैरह करवाएं तो उसमें कोई ऐसी अलामत नहीं आती कि जिससे MRI ये डायग्नोज कर सके कि ये दर्द शकीका का मरीज है। MRI में इसका कोई डायग्नोज नहीं है। जदीद तहकीक के मुताबिक और तिब्बी इल्म के मुताबिक इसकी एक जो बड़ी वजह है वो दिमागी झिल्लियों की सोजिश या वरम है। इस वजह से भी ये दर्द शकीका होती है। इसके अलावा ब्लड प्रेशर के मरीज जो हैं वो भी इसमें मुब्तला होते हैं। जैसे ही ब्लड प्रेशर हाई हुआ तो सांस सर दर्द शुरू हो गई। तो इसकी मुख्तलिफ वजूहात हैं। ज़रूरी नहीं कि ये सारी
علامات ایک مریض میں آئیں، مختلف مریضوں میں مختلف علامات آ سکتی ہیں، مختلف اسباب ہو سکتے ہیں جس کی وجہ سے ہوتی ہیں۔ تو اس کے لیے سب سے بہترین جو اس کی علامات ہیں وہ یہ ہیں کہ مریض کو درد ایک سائڈ سے شروع ہوگا، دائیں طرف سے یا بائیں طرف سے، یہ اس کی تشخیصی علامات ہیں۔ اور جب وہ شدت اختیار کرے گا تو پورے سر کو ایسے لگے گا کہ جیسے سر پھٹ رہا ہے، سر کے اندر جیسے دھڑکن کی آوازیں آتی ہیں، جیسے نبض کی دھڑکن ہوتی ہے، اس طرح سر کی شریانیں جو ہیں وہ دھڑکن پیدا کرتی ہیں۔ مریض کو محسوس ہوتا ہے کہ میرے سر میں کچھ چیز دھڑک رہی ہے۔ تو اس طرح کی بھی علامات دیکھنے میں آتی ہیں۔ مریض کو اکثر قبض ہوتی ہے، یا پھر اس کے علاوہ اس میں علامت یہ بھی ہوتی ہے کہ متلی ہوتی ہے، بعض لوگوں کو قے بھی آ جاتی ہے، اور بعض لوگوں کو بنائی تھوڑی سی متاثر ہوتی ہے۔ تو اس میں وارننگ سائن بھی ہوتے ہیں، کچھ ایسی علامات ہوتی ہیں کہ جو درد شروع ہونے سے پہلے ہوتی ہیں اور مریض کو پتہ چل جاتا ہے کہ اب مجھے درد شروع ہونے لگا ہے۔ اس میں یہ ہے کہ مریض کو جمائی وغیرہ بعض دفعہ آتی ہیں، پیاس یا بھوک کی شدت ہو جاتی ہے، مزاج میں چڑچڑاپن آنا شروع ہو جاتا ہے، اور خاص کر درد شروع ہونے سے کوئی آدھا گھنٹہ پہلے مریض کی آنکھوں کے سامنے تارے سے نظر آتے ہیں، یا دبے دبے سے بلیک سے نظر آئیں گے ایسے تیرتے ہوئے، یا لائننگ سی نظر آئیں گی اس کی آنکھوں کے سامنے، اس کو ایسے محسوس ہوگا۔ تو یا پھر اس کی بنائی تھوڑی سی متاثر ہونی شروع ہو جائے گی۔ یہ وہ علامات ہیں جن کو ہم وارننگ سائن کہتے ہیں، کہ یہ درد شروع ہونے سے پہلے کی علامات ہیں۔ تو جب یہ سائن علامات آپ کو ملے تو اسی وقت آپ اس کی میڈیسن لے لیں، درد کو شدت اختیار نہ کرنے دیں، تاکہ جب درد کی شدت ہو تو پھر مریض نڈھال ہوتا ہے، اور مریض کی جو وائٹل فورس ہے وہ تھوڑی سی کمزور ہونی شروع ہو جاتی ہے، وہ پٹھوں میں کھچاؤ اور اس طرح کی سمٹم آنا شروع ہو جاتی ہیں۔ تو اس کے لیے ہم آپ کو یہی ایڈوائز کریں گے کہ اس کی وجہ دیکھیں، کسی قابل معالج سے اس کی ڈائیگنوز کروائیں، اس کی تشخیص کروائیں کہ یہ کس وجہ سے ہے۔ اگر وہ قبض کی وجہ ہے تو اپنی قبض کا علاج کرائیں، چھلکے وغیرہ کا استعمال کریں۔ اگر معدے کی خرابی کی وجہ ہے تو اپنے معدے کا، اپنے کھانے پینے کا خیال رکھیں۔ بھوک کی شدت کی وجہ سے بھی بعض دفعہ لوگوں کو سر درد ہوتا ہے تو کھانا ٹائم پہ کھا لیں۔ اگر ذہنی دباؤ، ٹینشن یا ڈپریشن کی وجہ سے ہے تو آپ بے ضرورت چیزوں کو اپنے اوپر سوار نہ کریں۔ ایسے مریض جب ان کو درد شروع ہوتا ہے تو ان سے آواز برداشت نہیں ہوتی، شور ان کو برداشت نہیں ہوتا، روشنی جو ہے ان کی درد میں اضافہ کرتی ہے۔ اس کی ایک علامت یہ بھی ہے کہ جیسے جیسے دن چڑھتا ہے، سورج کی روشنی بڑھتی ہے، درد تیز ہوتی ہے۔ جب جیسے جیسے سورج ڈلنا شروع کرتا ہے تو بعض لوگوں میں دیکھنا آتا ہے کہ پھر درد کی شدت میں کمی ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ یہ کچھ علامات ہیں۔ تو اصل میں ڈائیگنوز کے بعد اس کی وجہ کا آپ علاج کریں کہ کس وجہ سے، سبب کون سا ہے۔ تو انشاءاللہ اگر آپ کی نیند کم ہے تو اس کو 7-8 گھنٹے پوری کریں، اگر آپ کا نیند ضرورت سے زیادہ ہے تو اس کو ایک لمٹ میں لائیں۔ یہ وہ اسباب ہیں جن کو آپ اپنی روٹین کا حصہ بنائیں، اور اس میں اس کا سدبات کریں کہ دوبارہ یہ اسباب پیدا نہ ہو، یہ درد کا باعث نہ بنے۔ تو علاج کے لیے ہم آپ کو کچھ چیزیں بتانا چاہیں گے۔ گل بنفشہ ہے، یہ آپ نے 2 تولے لینا ہے۔ گل سرخ، یہ بھی آپ 2 تولے لے لیں۔ گاؤ زبان، یہ بھی 2 تولے ہیں۔ استخدوس، یہ بھی 2 تولے ہے۔ ہرڑ کا چھلکا، اوپر والا جو چھلکا لینا ہے، اس کی گٹھلی نہیں لینی، وہ چھلکا 2 تولے ہو۔ اس کے علاوہ سنامک کی 2 تولے لیں، اور کشنیز، خشک دھنیا جس کو ہم بولتے ہیں، یہ بھی 2 تولے۔ یہ ساری چیزیں برابر وزن میں لے کے تو اس کو اچھی طرح پاؤڈر کر لیں، سفوف بنا لیں اس کا، اور اس کو کسی جار میں محفوظ کر لیں۔ 2 ماشا کی خوراک ہے، صبح شام، اگر شدت ہو تو 3 ٹائم بھی آپ یہ پانی یا دودھ کے ساتھ کھانے کے بعد لیں، اور ساتھ ان اسباب کا علاج کریں، ان کو مد نظر رکھیں۔
जिसकी वजह से ये होते हैं, और ये साथ मेडिसिन रेगुलर लें तो इंशाल्लाह आपको ये बार बार पेन किलर लेने की, नशावर अद्वियात लेने की ज़रूरत नहीं रहेगी। ये इसका कुदरती इलाज होगा, नेचुरल ट्रीटमेंट होगा, और आप कुछ अरसा इस्तेमाल से बिल्कुल इस मर्ज़ से अपना छुटकारा हासिल कर लेंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और दोस्तों में शेयर कीजिएगा, ताकि जो लोग इस मर्ज़ में मुब्तला हैं वो इससे फ़ायदा उठा सकें और ये सदका जारिया का सिलसिला चलता रहे और आप भी इसमें शामिल हो सकें। हमारा मकसद इस महंगाई के दौर में अवाम को महंगी अद्वियात से बचाना है, कुदरती और सस्ता इलाज फराहम करना है। दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।